पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा जनाब राना सनाउल्लाह साहब। राना साहब बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सर ये बैकडोर राब्तों की बातें फिर क्यों की जा रही हैं नून लीग के हवाले से? चले हुकूमत अगर करती तो समझ में आता है कि हुकूमत आपके मुखालिफ है तो वो बात कर रही है, कुछ आपके अपने लोग भी कर लेते हैं, बात करते हैं। जनाब के मियां नवाज शरीफ ने बैकडोर रास्ते रखे हुए हैं, टूटे पहले भी नहीं थे मगर मजीद बढ़ा दिया। ये क्या पीडीएम की जो मुमकिना नाम का नाकामी है, नाकामी से मुराद के एक दफा फिर लगता है कि बिखरने जा रही है, तो इस नाकामी की वजह से ऐसा है कि ये खबर गर्म है कि आपके दोबारा से बैकडोर रास्ते हैं? देखें, PMLN ने बड़े अरसे से मियां नवाज शरीफ साहब ने पार्टी लेवल पे ये फैसला दिया हुआ है कि पार्टी का कोई भी रुकन जो है वो किसी अदारे या इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो है वो अपने तौर पे मेल मुलाकात या राब्ता नहीं करेगा, और ऐसी सूरत में कि उसे किसी वजह से कोई राब्ता करना हो तो उसे पार्टी के इल्म में लाना होगा और पार्टी से इजाज़त लेनी होगी। मियां नवाज शरीफ साहब पार्टी मीटिंग्स के अंदर भी और अदरवाइज भी वो इस बारे में बड़े ही क्लियर हैं कि उन्होंने कोई राब्ता नहीं किया, ना वो राब्ता करेंगे, और इस सिलसिले में अगर कोई बात होगी तो वो आवाम के सामने होगी। ये बैकडोर और ये अंडरग्राउंड, ये अंडर द टेबल, ये राब्ते शाब्ते जो हैं ये बिल्कुल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इनसे बहुत दूर है, और इस किस्म का प्रोपेगेंडा जो है वो ठीक है मखसूस मकासद के लिए जो। अच्छा सर, ये मियां जावेद लतीफ साहब का शॉट मैंने सुनवाया भी था पहले, उनके भी अल्फाज कुछ ऐसे थे। क्या आपके अपने लोगों को क्लैरिटी नहीं है कि जो आप बात कर रहे हैं ऐसा ही है? नहीं, देखें, इस बारे में बिल्कुल क्लैरिटी है, कोई इसमें अबहाम की बात नहीं है, और ये पार्टी एडवाइस या डायरेक्शन जो है ये बाकायदा कोई खुफिया तौर पे नहीं बल्कि ये पब्लिकली दी गई थी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो कोई बैकडोर राब्ते नहीं रखेगी, और अगर किसी से राब्ते की ज़रूरत हुई भी तो वो विद पार्टी परमिशन होगा और पब्लिकली होगा, वो जो है वो आवाम के सामने होगा। इस बारे में मियां नवाज शरीफ साहब का और मरियम नवाज साहब का, दूसरे लोगों का, सीनियर क़यादत का जो है वो इस बारे में बड़ा वाज़ेह स्टांस है। अच्छा, अगर यूं इसको देखा जाए, आप कह रहे हैं आपकी तरफ से किसी से कोई राब्ता नहीं किया गया, क्या दूसरी तरफ से कोई राब्ता करने की कोशिश की जाती है, ख्वाह वो सियासी लोगों की तरफ से हो या गैर सियासी लोगों की तरफ से? नहीं, देखिए, सियासी लोगों की तरफ से तो राब्ते होते रहते हैं और वो उस कैटेगरी में तो नहीं आते जिसके ऊपर हम बात कर रहे हैं, लेकिन इस बारे में जो है वो अंदाज़ा है, कोई मेरी किसी से कोई इस तरह की बात हुई नहीं है कि पहले जो है वो कोशिश हुई थी, लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब ने कोई राब्ता नहीं किया। जो बात हमारे इल्म में है कि वो इस किस्म का राब्ता करने के हक में नहीं है। ठीक है, उस कोशिश में कोई क्या ऑफर क्या दी गई थी राना साहब? नहीं, वो तो फिर अगर राब्ता हो, अगर आपसे कोई बात करनी चाहता हो तो जब तक बात हो ना तो फिर तो आपको नहीं असेसमेंट हो सकती कि क्या बात होनी थी, अगर होती तो अगर आपसे बात हो ही ना तो फिर आप इस बारे में क्या अंदाज़ा कर सकते हैं कि बात करने वाले ने जो है वो क्या बात करनी थी। जहाँ तक पीडीएम का ताल्लुक है, देखें, पीडीएम जो है ये कोई एक जमात नहीं थी, ये 10 जमातें थीं। उनमें से अगर किसी तरीक़ाकार या किसी मामले पे इख्तलाफ जो है वो एक या दो पार्टियों का होता है तो हो सकता है, और किसी दूसरे मामले के ऊपर इत्तफाक भी हो सकता है, जिस तरह से ANP ने आज कराची के इलेक्शन में जो है वो दस्तबरदार हुई है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हक़ में। और जहाँ तक बुनियादी बात है इस हुकूमत की, अपोजिशन की या मुखालफत की, तो उसके तो ऊपर ANP और पीपल्स पार्टी, जहाँ तक हमारी इन्फॉर्मेशन है कि उन्होंने भरपूर अदा किया है कि वो अपोजिशन का ही किरदार अदा करेंगे और इस हुकूमत के ख़िलाफ़ अपनी जदोजहद जो है वो जारी रखेंगे, और उनके उस मौक़िफ़ में कतई कोई तब्दीली नहीं आई।
نہیں رانا صاحب دیکھیں اپوزیشن کا کردار ادا کرنا ایک علیحدہ بات ہے، وہ ہر کوئی اپنے اپنے سٹائل سے کرے گا، آپ کی سیاست کا اپنا سٹائل ہے، ان کا اپنا ہوگا، لیکن یہ کہنا کہ آپ پر جو چوٹ لگائی جاتی ہے ہر دوسرے تیسرے بیان میں کہا جاتا ہے جناب میاں نواز شریف تو اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پہ سوار ہو کے آئے، کس کو اس کی نرسری کیا ہے ہمیں پر یہ اس طرح کے بیان کی یہ وہی ٹائم ہے جب 2013 میں آپ الیکشن کیمپین میں تھے، آپ ان کے خلاف بات کرتے تھے، وہ آپ کے خلاف، اپوزیشن کا سٹائل الگ ہونا ایک اور چیز ہے، لیکن اس طرح کے بیانات تو ظاہر کر رہے ہیں کہ پھوٹ پڑ چکی۔ نہیں اس میں پھوٹ یا تو یہ ہے نا کہ ہمارا مرجر ہو گیا ہوتا اور ہم نے کوئی الیکشن الائنس بنا لیا ہوتا تو اس میں پھر پھوٹ پڑنے کی بات تھی۔ معاملہ یہ کہ اس حکومت کے متعلق ہم کل بھی سمجھتے تھے کہ یہ جعلی الیکشن کی پیداوار ہے اور یہ اس ملک کے لیے نقصان دہ ہے، نااہل ٹولہ ہے، آج بھی ہم یہی سمجھتے ہیں اور پیپلز پارٹی کی بھی سمجھ میں جو ہماری آبزروینس ہے یا انفارمیشن ہے کوئی فرق نہیں آیا۔ باقی رہی بات کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ اگر کسی اقدام سے اتفاق کرتی ہے یا کسی اقدام سے اتفاق نہیں کرتی تو وہ ایک انڈیپینڈنٹ پارٹی ہونے کے ناطے ان کو بھی یہ اختیار حاصل ہے، ہمیں بھی یہ اختیار جو ہے وہ حاصل ہے۔ کوئی دونوں پارٹیاں یا 10 کی 10 جماعتیں جو ہیں وہ ایک دوسرے کے متحد تو نہیں ہیں یا ایک دوسرے کے انہوں نے کوئی تابع الیکشن لڑنے کا یا سیاست کرنے کا تو معاہدہ نہیں کیا۔ تو ہاں اپوزیشن میں رہ کے حکومت کے خلاف یہ سب کا جو ہے وہ بنیادی سٹانس ہے اور اس کے اوپر قائم ہیں بھی اور آئندہ بھی جو ہے وہ قائم رہیں گی۔ باقی ٹھیک ہے چھوٹی موٹی باتیں ویسے جتنے محتاج آپ ہیں، آپ سے مراد آپ کی اپنی ذات اور نون لیگ کلی طور پہ جتنے آپ محتاط ہیں اپنے الفاظ کے چناؤ میں پیپلز پارٹی کے بارے میں، پیپلز پارٹی والے اتنے محتاط نہیں ہیں آپ کے بارے میں جب ان کو بات کرنی ہوتی ہے۔ خیر آگے بڑھتے ہیں صاحب، پیپلز پارٹی جو ہے اب خبر یہ آ رہی ہے کہ وہ اپنے اگلے مشاورتی اجلاس میں غور کریں گے استعفوں پر، لیکن ان کے رہنما یہ کہتے ہیں کہ آپ استعفے نہیں دیں گے، آپ کی صرف جسے کہتے ہیں نا وہ باتیں ہی تھی، استعفوں کی جب باری آنی ہے تو آپ نے استعفے نہیں دینے۔ دیکھیں اگر تو استعفوں کی باری اس طرح سے آئی کہ تمام اپوزیشن جو ہے وہ ہاؤس کو کوئٹ کر دے، ساری اپوزیشن جو ہے وہ باہر آ جائے، اس کا ایک امپیکٹ ہے، اس کا ایک رول ہے، وہ ایک سیاسی جو ہے وہ وار ہے موجودہ جعلی جو ہے وہ پارلیمنٹ کے اوپر۔ تو اگر تو یہ فیصلہ ہوا تو پاکستان مسلم لیگ نون بالکل دو ٹوک اس انداز میں جو ہے وہ بالکل پرفیکٹ ہے۔ ہم استعفے ہم نے دیے ہوئے ہیں اپنی جماعت کو اور ہم استعفے دینے کو تیار ہیں، لیکن اگر تقسیم کا تاثر ابھرتا ہے کہ اپوزیشن تقسیم ہے جی کوئی چند لوگ ایک جماعت یا دو جماعتیں جب استعفہ دیتی ہیں ایک جماعت نہیں دیتی یا دو نہیں دیتی ایک دیتی، تو یہ جو ہے یہ اس پھر آپشن کا یہ پراپر اور مناسب جو ہے وہ ایکسرسائز ہے ہی نہیں۔ تو اسے اپوزیشن جو ہے یا تو اپوزیشن ہاؤس خالی کر دے تو اس کا ایک امپیکٹ ہے، اور اگر اپوزیشن اس کے اوپر تقسیم ہے تو پھر اس یعنی ہتھیار کو جو ہے وہ استعمال نہ کرنا اور ایک ایسے وقت کا انتظار کرنا کہ جب پوری اپوزیشن اس کے اوپر متفق ہو، میں سمجھتا ہوں کہ وہ زیادہ بہتر سیاسی فیصلہ ہوگا۔